नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालतिल यहूदु उज़ैरुन इब्नुल्लाहि व क़ालतिन नसारल मसीहु इब्नुल्लाह ज़ालिका क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम युज़ाहिरून क़ौलल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ब्ल क़ातलहुमुल्लाहु अन्ना युफ़कून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुत तौबा लसम पारा 13 नंबर आयत थी। मक्की आयतुन की अहले किताब सरात जिहाद हुक्म बयान शु। उस पर आयतुन की अहले किताब कुफ्र बयानेगी या मक्की आयतुन की द मुशरिकान कबाहत बयान शु। उस पर आयतुन की अहले किताब यहूदियानो ईसायानो कबाहत जिक्र की। यहूदियान उज़ैर अलैहिस्सलाम द अल्लाह रब्बुल आलमीन द पारज़वी बनी। ईसायान ईसा अलैहिस्सलाम द अल्लाह पाक द पारज़वी बनी। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई चिदा दबी द खुलो खबरी तीसरा पति खला दावा और अकीदा बांधे इस किस्म दलील निश्ता चिदईवी उज़ैर अलैहिस्सलाम द अल्लाह ज़वीदी पति दी सर दलील निश्ता। ईसायान चिवई ईसा अलैहिस्सलाम द अल्लाह ज़वीदी नुदा भी दलील खबर दा आसे पयाद लगिया से सबूत वो सर दी खबर निश्ता और दबी दा वेना दबी दा मशरान पशान भी दे ले यहूदियान ईसायान न ओलान मुशरिकान बवी मुशरिक ज़िक्र करो चे ज़मन प्लान ने को शिरक करे दलील बोर सर पर शिरक नो बज़दा में ज़मन प्लान ने को शिरक करे दे मन के ज़िक्र अल्लाह पाक फरमाई चिदली यहूदियान ईसायान सरहम दा मुशरिकान पशान दलील निश्ता। मुशरिकान चिबुक परस्ती कई याद अनवर फगमेद और वगैरह इबादत कई नु पदीदी सरस दलील निश्ता। वली कोई यरब लाद ने कई एकड़ी दी ज़के के दलील वरसर निश्ता। दा शांति यहूदियान ईसायान सरहम कदे खल खबरा ची यहूदियान उज़ैर अलैहिस्सलाम तद अल्लाह भी हुई नु दलील वरसर निश्ता। और दाशान ईसायान ची ईसा अलैहिस्सलाम तद अल्लाह पाक भी हुई नु कदीम दी सर दलील निश्ता। और बेदलील खबरी दा कमजोर खबर बेदलील खबरी दी तसोब के अतिमाद नवर पे कोई दा भी दलील लगिया आसी अटकल लगिया अफगानान भी ऐसी चोटी लग गया नासी चोटी लग गया दलील निश्ता नासी हो अकीदे लेकिन भी दलीला दा अकीदा भी गलत यानी ईसायान यहूदियान बल बुनियान और बल पीरान दा खुदाए पदर दे की निवली मुलाब वर्तवी दा कार हराम बस दे हुई टिक दा हराम दा तपोज में न कुछ किताब की मुस्तौक आसे होता। ईसायान तवक्कुल पीरान और पल मुलियान वेदा प्लान की सिस हालाल दा तपोज रोज आयत ज़ान दा खबर के और कना ज़मन पर तौरात इंजील के दा मसला था बल्दी तो खुदा हुक्म से चिदा अल्लाह सरफ इस सूख शरीक नगर ज़हू हालत की दीद अल्लाह पाक सरदा फल बुनियान शरीक करो देता मेरी चीज़ यम अल्लाह पाक का इबादत करो तौरात के हुक्म दो इंजील के हुक्म और मसला दाव कि इबादत बसिर यम अल्लाह
او دی وینا کدا اللہ حکم پمو وہ جدی تو مولاوی چدا کار مثال دا سندی بس دی و بیا نمر اگر کہ پا تورات کے بولی تورات انجیل جدید پارا داسیو لکا زمان دا مسلمانان دا پارا قرآن سنگم مسلمانان باندہ قرآن خبر منل فرض دا شان پدی باندې تورات انجیل منل فرض او که تورات انجیل کې مسله و خو چې ولو پیر وته چې مثال دا خبر دا سنه دا تورات انجیل نه خلاف هم دی د خپل مولا منلا دی د الله پاک په مقابله کې د خپل مولیانو او د پیرانو بندګي کوي الله جل شانه فرمایي چې زه د هر قسم شرک نه پاک توبه بل د دې مشرکانو اهل کتاب کوشش سره دی غواړي چې د الله دین ختم کړي بل غلط دین دنیا ته ورسوي هدایت او شریعت د الله ختم کړي او خپل کفري او د ګندګي عقیدې دنیا ته وري کار سره خپل مهنت مشرکان خپل مهنت کوي چې زمونږ ډله ډېره شي هندوان خپل کوي قادیانان هغوی خپل مهنت کوي شیعهګان خپل مهنت کوي هر چا مهنت دی خو د دې ټولو کافرانو د شریک کار د الله دین ختمول دی غواړي څه هندو خدا نه غواړي چې خلک دې نیکان شي قادیانی خدا نه غواړي چې خلک د ټول جنت ته لاړ شي او نیکان شي دی کوی چې زمونږ ډله مضبوطه شي د نبي علیہ السلام شریعت ختمول د الله پاک دین ختمول دا د دې مهنت دی اوس هغه جدا مسله ده چې مسلمان د خپل دین نه غافل او متفق تاسو لږ سوچو دا قادیانان څومره مهنت کوي څومره مهنت یره په دنیا کې به یو کافر دومره مهنت نه کوي څومره چې قادیانان کله یوې طریقې سره او کله بل سره کله کوشش کوي لکه او مسلمان اکثر پته نه چې دا قادیانی لکه زناور دې سره پته خیر مسلمان کوته چې مثال د اصل د قادیانانو د کمپنۍ د استعمالول ناجایز دي دوی وینا نه دا تاوان دي دا د ګټې سیزرا باندې وایي چې دا ماخلو دا ګران وی واخلي نو دې ته نه ګوري چې دا ګران پاک ته دا ارزان چې دا پلیت دي اوس مثال یو بوتل کې قیسه مزیدار صفا او د 10 روپے بوتل او یو بوتل کې د شو د سمات دی هغه پری ورکې ډیر مخيار سړی وي دی بدا پوری بوتل ناخلی او د غلط روپو والا ناخلی ولی دا پوری چې دا خراب او دا چې کوم په پیسو دی نو دا سم نو قاضیانه چې تعالی کوم درکې دا ګند دی کې د پیغمبر دښمنی پرته او دا مسلمانان چې در باندې کوم لګران خرڅي دا کم از کم حلال دا پیغمبر دښمنی پکې نشته هغه مهنت څومره کوي او زموږ مسلمانان څومره وکړي دا دلته الحمدلله پښتنو کې د الله پاک د دین برکت دی په هر لړ سره چې قاضیانه پیژني که مهنت کوي سره قبل وي دا د دین خبرې کوي دوی مونږ ته چې قران ومني دا سم خلک دي او خلکو له پیسې ورکړي مسلمان خو چې دا خبره ووري چې پیغمبر او د دین نوم دی او پیسې وي بس مزه غونډه نو نه خبرېږي چې دا د دې کوم دین خبرې کوي الله جل شانه دې موږ او تاسو ته د دین بیداری نصیب نو فرمایي وقالت اليهود او يهوديان عزير ابن الله عزير عليه السلام دا الله پاک زوی دی وقالت النصارى او عيسيان المسيح ابن الله عیسی علیہ السلام زوید اللہ دی ذالک قولهم بافواہهم دا وینا د دوی د دې په خلو باندې اس قسم دلیل ور سره پدې نشته او دا مسلمانان چې د باندې کوم لګران خرڅي دا کم از کم حلال دا پیغمبر دښمنی پرته او
युदाइफून क़ौल अल्लज़ीना कफ़रू मुशाबहत कवी दबी वेना दबी दे कसानु सरचे काफिरानु मिन क़ब्ल उड़ांदी दबी दा खबरी दफवानो काफिरानु पशन कातलहुमुल्लाहु अल्लाह पाक दबी हलाक की अन्ना युफकून चरत बि अड़वल शीद दीन हक़ना सरदा दलाइल दिन बांगे दलाइल शता अफ्रीदियो बी दीना बी दलील फल गुमराही पसी इत्तखदु अखबारहुम निवली दीदी ईसायान यहूदियान अखबारहुम कुल मूलियान यहूदियान वरहबान और कुल पीरान इबादत कबूल की अरबाबन मिन दूनिल्लाह खुदायान सिवाद अल्लाह पाक वल्मसीह इब्न मरियम और ईसा अलैहिस्सलाम जी नबी मरियम ये खुदाए बांधनी वलिदी वमा उमिरू और हादायत दी तो हुक्म जिब्ने शवी पर तौरात इंजील की इल्ला लियअबुदू इलाहन वाहिदा मगर रब नदी की भी इबादत की दयो खुदे तौरात इंजील की दी तो हुक्म दो कि यो अल्लाह बंदगी करो ला इलाहा इल्ला हु निश्तरी बल महबूब सिवा अल्लाह पाक सुब्हानहु अम्मा युश्रिकून पाक अल्लाह पाक दावसना जदीद अल्लाह सरकम शरीकान जोड़े युरीदूना वालीदा काफिरान अयतबिहू नूर अल्लाह जिदी खत्म की नूर दा अल्लाह पाक शरीयत दा अल्लाह पाक दलाइल दा अल्लाह पाक बेअफवाहिम पखबल फरोबान वय अबल्लाह अब इनकार के अल्लाह पाक दबीद दे मनसुबीना इल्ला युतिम नूर मगर दा अल्लाह पाक कारकी फल नूर फल शरीयत गालिब के अल्लाह पाक फल शरीयत वलौ करहल काफिरून अगर चिपदी गणी काफिरान वल्लज़ी अल्लाह पाक अज़ाब अरसल रसूलहु चिरे गली दी फल पैगंबर नबी अलैहि सलाम बिलहुदा हिदायत बांधी व दीनिल हक़ व दीन हक़ बांधी लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली चे गालिब के अल्लाह पाक एक फल दिन लरा फटूलू दिनुनु मुखालिफ दीन इस्लाम बांधी वलौ करहल मुशरिकून अगर चिपदी गणी मुशरिकान